वेलकम बैक। पिम्स अस्पताल में गुज़िश्ता रोज़ पेश आए अफसोसनाक वाक़े पर मुल्क भर की फ़ज़ा सोगवार है। इस वक्त पिम्स अस्पताल में क्या सूरत हाल है और वाक़े की तहकीकात कहाँ तक पहुँची हैं, जानते हैं नुमाइंदा AY न्यूज़ जहांगीर खान से। जहांगीर, बताइएगा, 2 कमेटियाँ तश्कील दी गई थीं, एक एडिशनल डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में जिसने वज़ारत दाखिला को 24 घंटे में रिपोर्ट जमा करवानी थी। दूसरी कमेटी वो थी जो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने हंगामी इजलास तलब करने के दौरान कमेटी तश्कील दी थी। दोनों की रिपोर्ट्स कहाँ तक पहुँची, क्या तहकीकात हुई हैं अभी तक? सबसे पहले तो ये कि आज भी पिम्स अस्पताल की फ़िज़ा सोगवार है और पिम्स अस्पताल में ज़ेर इलाज मरीज़ों के जो लवाहिकीन हैं, ख़ुसूसन वो माएँ जो यहाँ पर ज़ेर इलाज हैं, वो भी आकर इस ओल्ड ब्लॉक के बाहर खामोश नज़रों से उन बेवक्त मुरझा जाने वाली कलियों को खिराज अकीदत पेश कर रही हैं। जहाँ तक बात है तहकीकात की, तो ये 3 कमेटियाँ कायम की गई हैं। एक पिम्स अस्पताल की अपनी कमेटी है तहकीकाती, दूसरी ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से और तीसरी जो सबसे पहले कायम की गई थी वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर। तीनों कमेटियों की जानिब से तहकीकात का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर कायम करदा कमेटी के सरबराह शाहिद खान ने पिम्स अस्पताल का रात गए दौरा किया था। आज सुबह भी जो कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए अमूर कौमी सेहत है, उन्होंने भी पिम्स अस्पताल का दौरा किया और यहाँ पर उस तमाम तर वाक़ये के दौरान होने वाले जो भी मामलात थे उनसे मुतल्लिक आगाही हासिल की। ऑन ड्यूटी जितने भी मुलाजिमीन मौजूद थे, चाहे उनमें पैरामेडिक्स है, नर्सेज हैं, नॉन मेडिकल है या डॉक्टर्स हैं, उनसे उनकी मुलाकातें हुई, उनके साथ उन्होंने ज़ुबानी उनके बयानात सुने। और लेकिन उस कायमा कमेटी ने जो भी मुलाजिमीन इस मौके पर मौजूद थे, चाहे हादसा के मकाम पर, उनके बयानात पर उन्होंने अदम एतमाद का इजहार किया और कहा कि इनके बयानात में तज़ादात पाए जाते हैं। इस वक्त पिम्स अस्पताल में फ़िज़ा सोगवार है, लेकिन पिम्स अस्पताल इंतज़ामिया की जानिब से जो तहकीकाती कमेटी कायम की गई थी वो भी काम कर रही है। उसने अपनी रिपोर्ट 48 घंटों में पेश करनी है। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से कायम करदा कमेटी जो है उसकी भी तहकीकात जारी हैं, जबकि वज़ीर-ए-आज़म की कायम करदा कमेटी जो है वो भी मुख्तलिफ एंगल से इस वाक़ये की इंक्वायरी कर रही है। 3 कमेटियाँ तश्कील दी गई थी और तीनों ही इस वक्त इंक्वायरी कर रही हैं। बहुत शुक्रिया जहांगीर खान कर रहे थे। आग बुझाने वाले आलात और अमला तरबियत याफ्ता होता तो आग पर काबू पाया जा सकता था। कोई आला या सिस्टम किसी खतरे को इब्तदाई मरहले पर ही पहचान ले तो नुकसान से बचा जा सकता है। फायर सेफ्टी एक्सपर्ट तारिक मुइन ने प्रोग्राम बाखबर सवेरा में गुफ्तगू में कहा, हमारे अस्पतालों में दीगर इमारतों की तरह फायर सेफ्टी इंतजामात नहीं, हम 100 साल पीछे हैं। 99.99% काबू पाया जा सकता था। इक्विपमेंट मौजूद हो और अमला ट्रेंड हो। सबसे पहले आग की ज़रूरत होती है कि उसको डिटेक्ट कर लिया जाए। डिटेक्टर्स यकीनन डिटेक्ट कर लेते हैं। अर्ली डिटेक्शन मीन्स अर्ली प्रोटेक्शन। जहाँ पे ऑक्सीजन के ट्यूबिंग्स हैं और जहाँ इंक्यूबेटर्स में भी ऑक्सीजन जा रही है और वो ऑक्सीजन सिलेंडर से आ रही है और वो 100% ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन एनरिच एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन के डिटेक्टर्स लगे हुए होते हैं, O2 डिटेक्टर्स। वो दीवारों पे भी लगे हुए होते हैं, वार्ड्स में भी होते हैं, कॉरिडोर्स में भी होते हैं और अमले के पास जेब में भी रखे हुए होते हैं। हमारे हॉस्पिटल्स में दीगर इमारतों की तरह फायर सेफ्टी के इंतजामात उस तरह नहीं है जो कि होने चाहिए। तो दुनिया भर में तो तवज्जो दी जाती है इन चीज़ों पर, लेकिन हम 50 साल नहीं शायद 100 साल पीछे। सानिहा, पिम्स का जिम्मेदार कौन? आग बुझाने के लिए स्प्रिंकलर सिस्टम क्यों नहीं लगाया? सिर्फ चंद हजार के सिलेंडर पर इन्हसार क्यों किया गया? क्या सायरन या ऑटो शटडाउन का निज़ाम काम कर रहा था? तिब्बी कवानीन के मुताबिक क्या हर 2 घंटे बाद बच्चों और आलात का जायजा लिया गया? पंजाब हेल्थ केयर कमीशन ने अस्पतालों में फायर सेफ्टी की हिदायत कर दी। सूबे भर के सरकारी और निजी अस्पतालों को मुरासला जारी कर दिया गया, जिसमें कहा फायर सेफ्टी कवानीन, कवायद और PHC मयार पर अमल किया जाए। अस्पताल फैसिलिटी मैनेजमेंट और इन्फेक्शन कंट्रोल हिदायत पर अमल यकीनी बनाएं। अस्पतालों में एमरजेंसी कोडिंग सिस्टम बिलखसूस कोड रेड नाफिज किया जाए। फायर फाइटिंग आलात, एमरजेंसी रास्तों और नक्शों की दस्तियाबी यकीनी बनाई जाए। कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले अस्पतालों की रिपोर्ट्स PHC को दें। पिम्स में मुस्तफ़ा कमाल को पसीना आ गया तो स्टाफ की दौड़े लग गईं। टिशू पेपर्स ढूंढने लगे कि साहब को पसीना आ गया है और वालिदैन के आंसू पहुंचने के लिए भी उनको वहां खड़े होने की भी इजाज़त नहीं। वाक़े के बाद पिम्स की कहानी अशफाक सत्ती की जुबानी। जनाब अली, वहां पर मुस्तफ़ा कमाल साहब जब गए, बड़े मोहतरम है, वजीर है, वफाकी वजीर, तो जब गए तो एक तो फ्लाइट लेके गए थे तो उनको पसीना आ गया और वहां पर जो स्टाफ की दौड़ें लगी टिश्यू पेपर ढूंढने के लिए कि साहब को पसीना आ गया। मैं हैरान परेशान कि लोग इधर भाग रहे हैं
کلاسیں ہو رہی ہیں, خواتین بھاگ رہی ہیں, مرد بھاگ رہے ہیں کہ جی صاحب کے لیے ٹیشو چاہیے, وہ ٹیشو کیوں نہیں لے کے آ رہے؟ اللہ اکبر. That was the priority that I saw there at the PIMS hospital, جو کہ پاکستان میں وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے 2 بڑے ہسپتالوں میں سے ہے. اور والدین کو کیا, ان کے آنسو پہنچنے کے لیے ان کو وہاں پر کھڑا رہنے کی اجازت تک بھی نہیں دی گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں سانحہ پیمز کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن تشکیل دینے کی درخواست دائر کر دی گئی. ایڈوکیٹ قاسم اقبال جلالی نے ذاتی حیثیت میں ہائی کورٹ ججز پر مشتمل کمیشن کی درخواست دی. حسین احمد چودھری مزید تفصیلات سے ہمیں آگاہ کریں گے. بتائیے حسین. دیکھیں, ثانیہ پیم کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن تشکیل دینے کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کی گئی ہے. ایڈوکیٹ قاسم جلالی کی جانب سے یہ درخواست دائر کی گئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج پر مشتمل کمیشن کی درخواست دائر کی گئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج یا سیشن جج ویسٹ پر مشتمل جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا جائے استدعا کی گئی ہے. موقف اختیار کیا گیا ہے کہ 26 اگست کو پیمز میں اندوناک واقعہ پیش آیا ہے. 26 اگست واقعے کی تحقیقات کے لیے فرانزک کرانے کا بھی حکم دیا جائے. درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ پیمز کے فائر الارم سسٹم کا مکمل آڈٹ کرانے کا حکم دیا جائے. درخواست میں وفات, سیکرٹری داخلہ, سیکرٹری سیر, چیف کمشنر, آئی جی اسلام آباد اور دیگر کو فریق بنایا گیا. بہت شکریہ. 3 قیدیوں کی نجی اسپتال منتقلی اور بیرون ملک فیملی سے ٹیلی فونک گفتگو کرانے کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا. ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے قیدیوں کی نجی اسپتال منتقلی کی درخواستوں کی مخالفت کر دی. جسٹس محمد آصف نے ریمارکس دیے. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب صاحب, ان کی معصومانہ سی خواہش ہے, اس پر کیا کہیں گے؟ جس پر ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے کہا قانون میں لکھا ہوگا تو اس کی معصومانہ خواہش پوری ہو جائے گی. 3 پٹیشنز ہیں, 2 ایشوز ہیں, ایک علاج, دوسرا ویڈیو کال کی ہے. جسٹس محمد آصف نے کہا اگر کوئی قیدی کسی بیماری میں مبتلا ہو تو وہ کیا کرے گا؟ بیرسٹر ظفر اللہ نے کہا پیمز میں سب سے بہترین ڈاکٹرز ہیں, واقعہ تو کہیں بھی ہو سکتا ہے. جسٹس محمد آصف نے ریمارکس دیے ہمارے حالات یہ ہیں کہ 14 بچے کل جان سے گئے ہیں. ایسے واقعات کی روک تھام آپ کی ذمہ داری بنتی ہے, حکومت کی بنتی ہے. دکھ کی بات ہے, کہتے ہیں اسلام آباد وفاقی دارالحکومت ہے, یہاں اسپتال میں یہ ہو رہا ہے. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے کہا کل کے واقعے کی کوئی وضاحت نہیں, اس پر میرا سر شرم سے جھک گیا. اویس الطاف, الیاس خان, محمد اسماعیل نامی قیدیوں نے عدالت سے رجوع کر رکھا ہے. پیمز اسپتال سانحہ کے بعد جناح اسپتال کراچی میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی سربراہی میں 11 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی گئی. انور خان مزید تفصیلات سے ہمیں آگاہ کریں گے. بتائیے انور. جی دیکھیں, پیمز واقعے کے بعد پاکستان کے سب سے بڑے سرکاری اسپتال جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر کے اندر ایک اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی سربراہی کے اندر 11 رکنی کمیٹی تشکیل دی گئی ہے. اس کو فائر اینڈ سیفٹی کمیٹی کا نام دیا گیا ہے اور یہ فائر اینڈ سیفٹی کمیٹی اب مستقل بنیادوں کے اوپر قائم رہے گی. اور سندھ حکومت نے بھی ہدایت جاری کی کہ 11 رکنی کمیٹی کے اندر ان ملازمین کو, ان افسران کو ترجیح دی جائے گی جو کہ جناح اسپتال کی حدود کے اندر قیام پذیر ہوتے ہیں. 11 رکنی کمیٹی کا نوٹیفکیشن تیار ہو گیا ہے اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر کی ہدایت کے اوپر جوائنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر سلمان نے 11 رکنی کمیٹی ترتیب دی ہے. 11 رکنی کمیٹی کو تمام گائیڈ لائن فراہم کر دی گئی ہے. کسی بھی ہنگامی صورتحال کے دوران یا کسی بھی ہنگامی کیس کے نتیجے کے اندر یہ کمیٹی خود بخود فعال ہو جائے گی. جی بہت شکریہ. سیکیورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کے دہشت گردوں کے خلاف کامیاب کارروائیاں. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق آپریشنز میں 11 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا. بنو میں فتنہ الخوارج کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں 2 دہشت گرد مارے گئے. دہشت گردوں کے ٹھکانے کو تباہ کر دیا گیا. جنوبی وزیرستان کے علاقے لدھا میں 5 خوارج جہنم واصل ہوئے. خزدار ساسول میں 4 دہشت گرد جہنم واصل ہوئے. سیکیورٹی فورسز ان دہشت گردوں کو کواد کاپٹر کی مدد سے مؤثر انداز میں نشانہ بنایا. کارروائیوں میں یقینی بنایا گیا عوام کے جان و مال کا تحفظ رہے اور مقامی آبادی کو کوئی نقصان نہ پہنچے. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی کم کرنے اور فوجی تعطل ختم کرنے کے لیے پاکستان سفارتی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے. پاکستان کی سفارتی کوششوں کے سلسلے میں فیلڈ مارشل عاصم منیر نے 24 اگست کو ایران کا دورہ کیا جس میں ایرانی قیادت سے کشیدگی ختم کرنے کے معاملے پر تفصیلی گفتگو ہوئی. طاہر اندرابی کا کہنا ہے پاکستان سمجھتا ہے موجودہ علاقائی چیلنجز کا پائیدار حل بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے ہی ممکن ہے اور اس مقصد کے لیے پاکستان اپنی کوششیں جاری رکھے گا. انہوں نے مزید کہا افغان طالبان کو زبانی دعووں کے بجائے عملی اقدامات کرنا ہوں گے. پاکستان ریاستی سطح پر ادارہ جاتی میکانزم بنانے کے لیے تیار ہے. Chief of Army Staff and Chief of Defense Forces Field Marshal Syed Asim Munir visited Tehran on 24th August as part of Pakistan's continuing diplomatic efforts
The Iranian leadership appreciated Pakistan's efforts towards de-escalation and peaceful resolution of the conflict. We remain open to state-level dialogue. However, the sustainability of any mechanism will depend on tangible actions rather than mere assurances. For any dialogue to take place, Afghan Taliban must ensure that Afghan soil is not used to perpetrate terrorism against Pakistan. We categorically reject the self-contradictory and retrospective claims made by the former Indian CDS regarding Kirana Hills. During Marka-e-Haq, Pakistan's layered air defense network effectively thwarted India's military objectives. No strategic asset or sensitive infrastructure was compromised. History is established by facts and evidence, not by Bollywood-style retrospective claims.